सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। रुबीना साहिबा, आप ही से आगाज करूंगा। कैसे इस बात का इनकार किया जा सकता है या इससे नजरें चुराई जा सकती हैं कि पीपल्स पार्टी के लोगों का इसके साथ, उज़ैर बलोच के साथ ताल्लुक था? हम ये नहीं कहते कि वो ताल्लुक इस बुनियाद पर था कि वो उज़ैर बलोच को शय दे रहे थे, लेकिन ताल्लुक से तो इनकार नहीं किया जा सकता। कैन यू हेयर मी? जी जी अमीर अब्बास साहब, जी जी, आपकी आवाज़ नहीं आ रही है, बट मैंने आपका क्वेश्चन सुन लिया है। जी मैं ये कहूँगी कि बिल्कुल जिस तरह से एक हमेशा से, क्योंकि वक्तन फ़ौक्तन जो है वो उज़ैर बलोच के नाम से जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को निशाना बनाया जा रहा है। और अगर आप देखें कि जिस तरह से अगर आप लियारी की बात करते हैं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो है वो गढ़ है लियारी, वहाँ पर 99% लोग जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनकी किसी ना किसी तरह से एफिलिएशन है। सो अभी अगर उज़ैर बलोच साहब क्योंकि जो अब सामने आया है कि वो एक क्रिमिनल जो है वो एक्टिविटी का जो है हिस्सा रहे हैं, और इस तरह के क्रिमिनल लोग भी जो है वो किसी सियासी पार्टी के साथ अपनी एफिलिएशन बनाने की कोशिश करते हैं, और वो जो है वो किसी ना किसी तौर पर वो कोशिश करते हैं कि लीडरशिप के करीब आया जाए। क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक आप देखें कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो थी, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, अगर आप फिर उसके बाद अगर आप आसिफ अली जरदारी साहब को देखें या बीबी फरियाल तालपुर साहिबा को देखें या बिलावल भुट्टो साहब को देखें, तो वो जो है वो उसी तरह से अपने वर्करों में घुलते मिलते हैं जिस तरह से सही है। अच्छा देखें, इसमें कोई शक नहीं कि क्रिमिनल लोग जो हैं वो अपने तौर पे किसी पार्टी के साथ ताल्लुक बनाने की कोशिश कर सकते हैं, कोई भी क्रिमिनल आदमी, लेकिन कोई पॉलिटिकल पार्टी किसी क्रिमिनल आदमी के साथ ताल्लुक नहीं बनाती। बिल्कुल, हमने कोई ताल्लुक नहीं बनाया। उन्होंने, अगर आप जिस जलसे की बात करते हैं लियारी में, वो बार बार खाई जाती हैं, तो वहाँ पर तो बहुत सारे लोग थे। वहाँ पर आपके कैमरामैन्स भी थे, आपके जो है वो मे बी के कोई जो है जो टीवी टॉक शोज करने वाले लोग भी हो सकते हैं। देखिए हमारे जो कैमरामैन या हमारे जो जर्नलिस्ट वहाँ पे थे वो इसलिए थे, वो बिल्कुल थे वहाँ पे, वो बिल्कुल थे, लेकिन वो इसलिए थे क्योंकि वहां पे कायम अली शाह आ रहे थे, वहां पे डिप्टी स्पीकर सिंध असेंबली आ रही थी, वहां पे शर्मिला फारूकी साहिबा आ रही थी, वहां पे सेनेटर यूसुफ बलोच आ रहे थे, वहां पे जावेद नागौरी आ रहे थे, वहां पे सानिया इलेक्शन के बाद का जमाना था आई थिंक, और उसके बाद सारी जगह दावतें हो रही थी, सारी जगह हम लोग जा रहे थे लियारी, क्योंकि हमारे लोग वहाँ के मतलब हमें बहुत ज़्यादा हमारे दिलों के करीब है। वहाँ पर हम कोशिश करते हैं कि पूरी लीडरशिप जो है वो, अगर कोई एक प्रोग्राम भी होता है, अगर लड़काना में भी होता है, तो आप देखें इतने सारे लोग जो हैं वो निसार खोड़ो साहब भी पहुँचे होते हैं, फरियाल तालपुर साहिबा भी गई हुई होती है, बिलावल भुट्टो साहब। तो ये कोई वो जुर्म नहीं है कि अपने पार्टी वर्करों में जाना। वहाँ पर उज़ैर बलोच होते हैं, वहाँ पर वो नहीं, ये दावत ही उज़ैर बलोच की थी। ये 2013 का इलेक्शन जीतने पर ये दावत ही उज़ैर बलोच की थी, ये उज़ैर बलोच की दावत पर गए थे, और उज़ैर बलोच 2012 में एक क्रिमिनल एस्टैब्लिश हो चुका हुआ था। अमीर अब्बास साहब वहाँ पर जो है, हम हर किसी के घर पे जब इलेक्शन जीतते हैं या इलेक्शन से पहले या वैसे भी आप आम दिनों में भी देखें, तो हर घर के हर जो है वो वोटर के घर पे हम जाते हैं। अब वो कोई चोर है, डाकू है, कोई क्या है, वो हमें उनके माथों पे तो नहीं लिखा हुआ, नहीं इसके तो लिखा हुआ था कि वो किसी क्रिमिनल इसके माथे पे लिखा हुआ था। तो मैं ये कहूँगी, देखें मैं ये कहूँगी कि ये एक सिर्फ और सिर्फ प्रोपेगेंडा है। आसिफ अली जरदारी साहब की बहन है फरियाल तालपुर साहिबा, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की पार्टी है। क्यों नहीं आप अलीमा बाजी पे इतने बड़े बड़े प्रोग्राम करते हैं? आज JIT में आप और JIT में अगर उज़ैर बलोच साहब किसी का 100 लोगों का नाम ले लेते हैं, क्या वो 100 के 100 मुजरिम है? सही है, बिल्कुल ठीक है। ये मतलब आप
جو ہے وہ جو اور کرمنل لوگ ہیں جو کرپشن کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، جو آپ عمران خان صاحب کی بہن کا بھی تو نام لیں نا، ان کے اوپر بھی پروگرام کریں. علیمہ باجی نے کیسے جو ہے دبئی میں اور جو ہے وہ نیو یارک میں اور وہاں پہ امریکہ میں اپنی وہ بنائی ہے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، جب ان کے اوپر بات آئے گی تو وہ بالکل سوال اٹھایا جائے گا. جو جس شور و زور کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کی 198 لوگ قتل ہوئے، اسیسینیشن کی جاتی ہے. آپ نے سنا نبیل کبول صاحب نے کیسے بتایا لاشوں کو جلا کے گٹروں میں بہا دیا جاتا تھا. اس معاملے کا کسی کے باہر کی کرپشن کے ساتھ کیسے، یہ تو لائف اینڈ پراپرٹی کی پروٹیکشن اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے. 198 لوگوں کو مار دیا اس نے. آپ پوچھیں بھائی جے آئی ٹی امیر عباس صاحب، جے آئی ٹی میں تو جو ہے وہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ ملٹری کورٹ میں جو ہے عزیر بلوچ صاحب کو پیش کیا جائے. ابھی تک کیوں نہیں پیش کیا گیا ہے؟ کیوں نہیں ان کو جو ہے وہ کٹہرے میں کھڑا کیا گیا ہے؟ سوائے اس کے کہ کبھی کس کا نام لے دیتے ہیں، کبھی کس کے نام سے ہائی لائٹ. تو یہ میں اور آپ فیصلہ نہیں کریں گے، یہ عدالتیں فیصلہ کریں گی کہ ان کو سزا ہونی چاہیے. نقوی صاحب، آپ لوگ، علی زیدی صاحب ایک نئی جے آئی ٹی لے کر آ گیا جس کی وجہ سے یہ تنازع پیدا ہوا، ورنہ جو جے آئی ٹی سندھ حکومت کی تھی اس کے اوپر خاموشی ہو جاتی، لیکن علی زیدی صاحب کی وجہ سے ایک تنازع کھڑا ہو گیا. اب یہ جن 4 محکموں کے دستخط علی زیدی صاحب کی رپورٹ کے اوپر ہیں، اگر آپ لوگ سیاست نہیں کر رہے، اگر آپ لوگ واقعی بہت درد دل رکھتے ہیں کراچی کے شہریوں کے لیے، تو اس سے پہلے کہ یہ 5 دن سے ایک لا یعنی بحث چلتی رہے، پرائم منسٹر ان 4 محکموں کو جو ان کے ماتحت ہیں انکوائری کنڈکٹ کر دیتے، جے آئی ٹی بنا دیتے، جوڈیشل کمیشن بنا دیتے، اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جاتا. میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر وزیر اعظم صاحب کوئی بھی ایکشن لیں گے تو یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی طرف لے جائیں گے. میں کئی پروگراموں میں یہ مثال دے چکا ہوں کہ نیب کا قانون کسی اور کا بنایا ہوا، نیب کا چیئرمین کسی اور کے دور میں بنا، اس کے چننے کا طریقہ، اور آج جب نیب ایکشن لیتی ہے تو کیا کہتے ہیں، نیب نیازی گٹھ جوڑ. اس کے اوپر بھی اگر کچھ کریں گے تو ایسے ہی ہوگا. تو بہتر یہ ہے کہ اس کے اوپر ہم ایک کورٹ پروسیس پہ چل رہے ہیں. پہلے ہم سندھ ہائی کورٹ کے پاس گئے. اگر کوئی چیز دیکھیں، جو میں نے جے آئی ٹی دیکھی جو کہ آفیشیل جے آئی ٹی تھی، اس کے اندر تو کوئی تو ایسی بات نہیں تھی کہ سندھ گورنمنٹ اس کے پبلک ہونے کو کیوں اپوز کر رہی تھی. انہیں تو خود اسے پبلک کر دینا چاہیے تھا. کورٹ آرڈر دے رہے تب بھی نہیں کر رہے تھے. دوبارہ اپیل کی گئی اور کورٹ ان کے خلاف کچھ کرنے جا رہا تھا تو انہوں نے سپریم کورٹ میں اپیل داخل کی کہ ہم نہیں چاہتے کہ یہ جے آئی ٹی ریلیز ہو. یہی بتا دیں رومیدہ صاحبہ کہ یہ کیوں نہیں چاہتے، کیا وجہ تھی، اس میں کون سی چیز ان کو ایسی نظر آئی ہے جو ان کی آفیشیل جے آئی ٹی ہے جس کو یہ چھپانا چاہ رہے تھے. دوسری چیز انہوں نے کہی کہ دیکھیں یہ سندھ حکومت کی ذمہ داری ہے. نیشنل ایکشن پلان آیا تھا، نیشنل ایکشن پلان میں کہا تھا تمام گورنمنٹ جو ہیں جو سمجھتی ہیں کہ ان کے علاقے کے اندر کوئی ایسی ٹیرر ایکٹیویٹیز یا کچھ ہو رہا ہے اس کو ملٹری کورٹس کے لیے نام بھیج. اس میں کیوں نہیں بھیجا انہوں نے نام؟ ہم تو کہیں بھی نہیں تھے نا، کیوں خاموش بیٹھے رہے؟ جے آئی ٹی میں یہ نشاندہی کر دی گئی تھی کہ 108 پیپل are involved. کیا ان کی ذمہ داری نہیں بنتی تھی کہ ایسے شخص کو ملٹری کورٹ کی ٹرائل کے لیے بھیج دیتے؟ یہ کیا کہہ رہی ہیں کہ خود ملٹری کورٹ اٹھا دے؟ خود تو ملٹری کورٹ کا اٹھانے کا کوئی پروسیس ہی نہیں ہے. پروسیس یہ رکھا گیا تھا کہ گورنمنٹس نام دیں گی. ہر گورنمنٹ نے نام دیے، سندھ گورنمنٹ نے کیوں نہیں نام دیا؟ ٹھیک ہے، یہ بتا دیں. جہاں تک تعلق ہے کہ ہم کیوں لے کے آئیں، دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ واٹ آر یو ٹرائنگ ٹو ڈو. آپ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ اس ملک میں طاقتور لوگ بہت کچھ کروا رہے ہیں اور وہ طاقتور لوگ نہیں پکڑے جاتے، ان کے مورے پکڑے جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.